क्लाइमेट चेंज माहौलियाती तब्दीली, मौसमियाती तब्दीली या तब्दील आबो हवा को कहते हैं। ग्लोबल वार्मिंग आलमी हरारत, आलमी गर्माइश या आलमी तपिश की वजाहत करती है। आबो हवा की तब्दीली में दर्जा हरारत का इजाफा भी शामिल है, जिसकी एक वजह सनती इनकलाब है। प्लैनेट के आबो हवा के निज़ाम पर इसके मुख्तलिफ असरात मुरत्तिब होते हैं। गर्म डोमेस्टिक गैस के बाइस तब्दीली आबो हवा में मज़ीद असर पड़ता है और ग्लोबल वार्मिंग का आसान मतलब ज़मीन के दर्जाए हरारत में बतदरीज इजाफा होना है। अब सवाल ये पैदा होता है कि ज़मीन का दर्जे हरारत बढ़ क्यों रहा है? वो कौन से अवामिल और अनासिर हैं जो ग्लोबल वार्मिंग का बाइस बन रहे हैं? आज हम इसी मौजू पर बात करने जा रहे हैं, इसलिए वीडियो को आखिर तक देखें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि आपको नई वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। जब लोग कोयला, तेल या कुदरती गैस जलाते हैं तो कार्बन डाइऑक्साइड गैस पैदा होती है। ये कार्बन डाइऑक्साइड गैस जब पौधों और समंदरों में जज्ब होने से बच जाती है तो फ़िज़ाई आलूदगी का बाइस बनती है। इस प्लैनेट में कुदरती वसाइल करोड़ों बरसों से मख्फी हालात में पड़े हुए थे। पिछली चंद सदियों या दिहाइयों में इन वसाइल को निकालने के बाद कसरत से इस्तेमाल किया जाने लगा। सनती इनकलाब के साथ ही इन नाकाबिले तजदीद वसाइल का बेदरग इस्तेमाल आलूदगी का बाइस बन रहा है। हमारी ज़मीन के माहौल में कुछ गैसों की मिकदार में बतदरीज इजाफा हो रहा है। इन गैसों की ज़्यादती की वजह से सूरज की किरणें ज़मीन से टकराने के बाद खला में नहीं जाती हैं। ये गैसेस सूरज की तपिश को अपने अंदर ट्रैप कर लेती हैं। इसकी वजह से ज़मीन आहिस्ता आहिस्ता गर्म होती है। इन गैस में ख़ास तौर पर कार्बन डाइऑक्साइड और क्लोरोफ्लोरोकार्बन शामिल हैं। ये गैसेस मुख्तलिफ अवामिल के नतीजे में हमारी आबो हवा का हिस्सा बनती हैं और ज़मीन को गर्म करने का बाइस बनती हैं। ज़मीन की आबो हवा में इन गैसों के इजाफे की जिम्मेदारी काफ़ी हद तक हम इंसानों पर ही आती है। बायोफ्यूल्स जलाने, दरख्तों की कटाई और सनती इनकलाब का दौर शुरू होते ही कार्बन डाइऑक्साइड की मिकदार में इजाफा देखने को मिल रहा है। कार्बन डाइऑक्साइड का माहौल में ब्लड रोक टोक इजाफा ऐसी तब्दीलियों का बाइस रहा है जो नस्ल इंसानी के लिए इंतहाई बड़ा ख़तरा है। इसी तरह एयर कंडीशंस और रेफ्रिजरेटर से खारिज होने वाले क्लोरोफ्लोरोकार्बन ओजोन की सतह को तबाह करने का बाइस बन रहे हैं। ऑक्सीजन के 3 एटमों से मिलकर बनने वाली ये गैस 12 से 48 किलोमीटर दूर तक इकट्ठी हो रही है। ओजोन की तह हमारी ज़मीन को सूरज की मुज़ी शुआओं से बचाती है। फ़िज़ाई आलूदगी की वजह से इसकी तह में दरारें पड़ रही हैं। इन शुआओं से जल्दी अमराज और ग्लोबल वार्मिंग में इजाफा हो रहा है। मीथेन गैस खेतों से पैदा होती है, खुसूसन जब चावल की काश्त की जाती है। ये गैस भी कार्बन डाइऑक्साइड की तरह ग्लोबल वार्मिंग का बाइस बन रही है। रिसर्चर्स ने कहा है कि ग्लोबल वार्मिंग की वजह से गुज़िश्ता साल मौसम गर्मा के दौरान यूरोप में 70,000 से ज़्यादा अमवात हुईं, जो इससे पहले 62,000 थीं। लॉन्सेट काउंटडाउन का एस्टीमेट है कि 2050 तक दर्जा हरारत में 2 डिग्री सेल्सियस इजाफे के बाद हर साल गर्मी से 5 गुना ज़्यादा लोग मर जाएंगे। ग्लोबल वार्मिंग की वजह से दुनिया के बाज़ हिस्सों में खुश्की और बाज़ हिस्सों में नमी की मिकदार में भी इजाफा हो रहा है, जिसकी वजह से दुनिया के अक्सर ममालिक, जिनमें पाकिस्तान भी शामिल है, इनमें मौसम गर्मा में गर्मी की शिद्दत में इजाफा देखने को मिल रहा है। माहौलियात में गर्मी बढ़ने की वजह से हर साल पूरी दुनिया के दर्जा हरारत में इजाफा हो रहा है। ग्लोबल वार्मिंग से ग्लेशियर पिघल कर पानी में तब्दील हो रहे हैं, जिनकी वजह से समंदर की सतह में मुसलसल इजाफा हो रहा है। पाकिस्तान वो वाहिद मुल्क है जिसका ग्लोबल वार्मिंग के बाइस बनने वाली गैसेस के अखराज में 1% से भी कम हिस्सा है। लेकिन पाकिस्तान चीन और भारत का एक हमसाया मुल्क है, जिनका हिस्सा इन गैसों के अखराज में बिलतरतीब दुनिया में पहले और तीसरे नंबर पर है, जिसके बाइस पाकिस्तान की फ़िज़ा में भी इन गैसेस का एक बड़ा ज़ख़ीरा मौजूद है। एक सर्वे के मुताबिक आने वाले बरसों में दुनिया शदीद गर्मी से मुतासिर होगी और ज़मीन टूट फूट का शिकार हो जाएगी, जिसकी वजह से बेशुमार अमवात वाक़ होंगी। ईरान, इराक़, सऊदी अरब और अबू धाबी के अलावा दीगर हमसाया ममालिक में इस कदर ज़्यादा गर्मी पड़ेगी कि दर्जा हरारत 74 से 78 दर्जा सेंटीग्रेड तक पहुँच जाएगा। पाकिस्तान में जंगलात और दरख्तों के हवाले से आइडियल सूरत हाल तो ये होनी चाहिए
کہ کل رقبے کا 25% رقبہ جنگلات یا درختوں پر مشتمل ہو، لیکن بدقسمتی سے پاکستان میں جنگلات کا رقبہ مجموعی رقبے کا صرف 5.2% ہے، جو کہ دنیا کی کم ترین شرحوں میں سے ایک ہے۔ پاکستان میں 2022 کی بارشوں اور سیلابی ریلوں سے ہونے والی تباہی دنیا بھر کے لیے لمحہ فکریہ ہے، اور پاکستان کے ان حالات کے متعلق اقوام متحدہ کی سیکریٹری جنرل انٹونیو گٹیرس نے حالیہ سیلاب میں پاکستان کے 1/3 زیر آب علاقوں کا دورہ کرنے کے بعد کہا کہ اس تباہی کا گلوبل وارمنگ سے براہ راست تعلق ہے، جس کی وجہ سے پہاڑوں پر صدیوں سے جمی برف پگھل رہی ہے، اور اس پگھلاؤ کے ذمہ دار G8 ممالک ہیں، کیونکہ فضا کو آلودہ کرنے والے کاربن کے اخراج کا 80% حصہ انہی بڑے ممالک کی صنعتوں سے جڑے دھوئیں کے باعث پیدا ہوتا ہے، جبکہ اس میں پاکستان کا حصہ 1% سے بھی کم ہے۔ انہوں نے انتہائی ایمانداری کا مظاہرہ کرتے ہوئے مزید کہا کہ انڈسٹریلائزیشن کی بدولت دنیا بھر کے طاقتور ممالک کا گروہ G8 کے زیر تسلط کاروباری صنعتوں سے کاربن کا اخراج گلوبل وارمنگ کا سب سے بڑا سبب ہے۔ G8 میں 8 بڑے ممالک امریکہ، برطانیہ، فرانس، جرمنی، کینیڈا، اٹلی اور جاپان شامل ہیں، جبکہ 8واں رکن رشیا یوکرائن سے جنگ کے باعث فی الحال نیوکلیس سے باہر ہے۔ یہ الگ بات ہے کہ اس سے زہریلی گیسوں کی پیداوار میں اس کا جرم کم نہیں ہو جاتا۔ یورپی یونین سے بھی ایک فارم کی صورت میں اس گروپ کا حصہ ہے، اور سب جانتے ہیں کہ یورپی یونین 28 ملکوں پر مشتمل ہے۔ ان کے علاوہ وہ ممالک جنہیں برکس کے نام سے بھی جانا جاتا ہے، ان میں برازیل، روس، انڈیا، چین اور جنوبی افریقہ شامل ہیں۔ یہ ممالک اس صنعتی طاقت کے نیوکلیس سے باہر لیکن دائرے کے اندر ہیں۔ باقی تیسری یا چوتھی دنیاؤں کو پاکستان سمیت دائرے سے باہر رکھا گیا ہے، لیکن کاربن ڈائی آکسائیڈ کے زہریلے اثرات پاکستانیوں پر نازل ہو رہے ہیں، کیونکہ ہم پگھلتے ہوئے گلیشیروں کے راستے میں بیٹھے ہیں۔ جب یہ گلیشیئرز پگھلتے ہوئے تیز بارشوں کے ساتھ مل کر سیلاب کی صورت اختیار کر لیتے ہیں تو بقول غالب پاتے نہیں جب راہ تو چڑھ جاتے ہیں نالے۔ کچھ طریقہ کار ایسے ہیں جن سے عالمی حرارت کو روکنے یا کم از کم اس میں اضافے کو کم کیا جا سکتا ہے، جیسے شجرکاری۔ عالمی حرارت کو کم کرنے کا سب سے بہترین راستہ شجرکاری یعنی نئے پودوں کو اگانا ہے۔ پودے اور درخت کاربن ڈائی آکسائیڈ جذب کر دیتے ہیں اور ماحول میں اس کی مقدار کم ہو جاتی ہے۔ اس کے علاوہ مختلف توانائیوں کا استعمال کم کیا جائے۔ اس مسئلے سے نمٹنے کے لیے ابھی تو پاکستان کو بہت کچھ کرنا ہوگا۔ پہلی بات تو یہ کہ پاکستان کو زیادہ سے زیادہ عالمی توجہ حاصل کرنے کے لیے ماحولیاتی ایجنڈے کے حوالے سے عالمی مقاصد سے ہم آہنگ ہونا ہوگا۔ درجہ حرارت کے خطرناک حد تک بڑھنے کی وجہ سے لوگوں کا اس سیارے میں رہنا مشکل ترین ہوتا چلا جائے گا۔ گلیشیئرز پگھل جائیں گے، جنگلات میں آگ لگنا شروع ہوگی، سیلاب، گرمی کی لہر سے لوگوں کی اموات ہوں گی، اور سب سے بڑی بات فصلوں کی تباہی، جس سے انسان کو خوراک کی کمی کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ اس صورتحال کو روکنے کے لیے پورے عالم کو مؤثر اور ٹھوس اقدامات اٹھانے چاہیے۔ زیادہ سے زیادہ درخت لگانے سے درخت کاربن ڈائی آکسائیڈ کو خوراک کی طرح استعمال کریں گے۔ صنعتوں سے خارج ہونے والی گیسوں کے اخراج کو روکنا ہوگا تاکہ کم سے کم گیس زمین سے خلا کی طرف جائے اور زمین کے درجہ حرارت میں توازن آ سکے۔ اگر ہم پاکستان پہ گلوبل وارمنگ کے اثرات کی مستقبل قریب کی جھلک دیکھیں تو اس سے یہ پتہ چلے گا کہ پاکستان کے پہاڑی سلسلہ کوہ ہمالیہ میں گلیشیئرز کے پگھلنے سے ملک کے دریاؤں میں پانی کی سطح میں اضافے کا خدشہ ہے۔ نیشنل انسٹی ٹیوٹ آف اوشینوگرافی کی طرف سے بتایا گیا ہے کہ اگر اسی طرح سمندر کی سطح بلند ہوتی گئی تو آئندہ 35 سے 40 برسوں میں کراچی کے ساحلی علاقے ڈوبنے کا خطرہ ہے۔